बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज सुबह जो है एक ख़बर आई और उस खबर में कराची का इलाका अबुल हसन अस्फ़हानी रोड और उसके करीब जो है ये वाक़या पेश आता है। एक डॉक्टर जो है वो अपनी नौजवान बेटी का कत्ल कर देते हैं और उसके बाद पुलिस को बयान भी देते हैं और उसमें इकरार भी करते हैं। इसी दौरान ये खबर भी आई कि वालिद के साथ साथ उनके बेटे को भी गिरफ़्तार कर लिया गया है। उसके बाद कुछ मुख्तलिफ रिपोर्टर से जब मेरी बात हुई तो उन्होंने ये बात बताई कि गालबन ये कत्ल जो है उनके बेटे के हाथों हुआ है, लेकिन बाप ने अपने सर इल्ज़ाम ले लिया है। लेकिन अभी ये तमाम कयास आराइयाँ हैं, इसके पीछे कहानी क्या है वो बहुत ज़रूरी है। हमारे मुआशरे में एक ऐसी बुराई जो बड़ी तेज़ी के साथ फैल रही है। वालिदैन की आप समझ लीजिए कि कुछ कोताहियाँ, कुछ गफलत। ये एक ब्रोकन फैमिली थी। डॉक्टर साहब की वाइफ जो है उनके साथ उनकी अलहदगी हो चुकी है, खुला ले चुकी है उनकी वाइफ, और बच्चियाँ जो हैं बाप के साथ रहती हैं। 2 बेटे हैं डॉक्टर साहब की। और हुआ क्या, डॉक्टर साहब जो है कोई आम डॉक्टर नहीं है, 21वें ग्रेड में है और एक ग्राउंडेड बड़े वेल नोन डॉक्टर है। 12 साल से वो जिस हॉस्पिटल में काम कर रहे हैं, लोग उनको बड़े अच्छे से जानते हैं। डॉक्टर साहब जो है उनके बारे में पहले ये बताया गया कि सुबह सवेरे, ये सुबह की इतलात है जो मैं आपको पहले बता रही हूँ। उसके बाद अब जो कहानी पूरी निकल के सामने आई है वो क्या है वो भी आपको बताती हूँ। पुलिस ने पहले जो पुलिस ने रिपोर्टर्स को जो बातें बताई, सच्चर थाने की हदूद है अबुल हसन अस्फ़हानी रोड और उसके करीब भक्कर गोट में डॉक्टर रफ़ीक शेख इनका नाम है। और उन्होंने अपने बेटे अब्दुल्ला के साथ मिलकर कहा गया जी गैरत के नाम पर अपनी 17 साला बेटी जिसका नाम लारैब है और उसके दोस्त हसन को फायरिंग करके मौत के मुँह भेज दिया। ये बात सामने आती है। फिर ये बताया जाता है कि जी सुबह 6 बजे के करीब उनकी जो बेटी है लारैब अपने दोस्त के साथ एक वीगो जीप में घर के बाहर आती है, यानी कि घर के बाहर वीगो जीप उनकी बेटी को सुबह सवेरे छोड़ने के लिए आती है। इसी दौरान लड़की और उसके बाप और भाई ने उन्हें देख लिया और घर से पिस्तौल लाकर बाप ने वीगो जीप पर अंधाधुंध फायरिंग कर दी, जिसके नतीजे में लड़का जो है मौके पर जाँ बहक हुआ जबकि लड़की ज़ख्मी हुई। वालिद ज़ख्मी बेटी को अस्पताल के बजाय अपने घर ले आए। कहा यह जा रहा है कि शायद वो घर इसलिए लेकर आए कि उस वक्त तो गुस्से के आलम में गोली मार दी, लेकिन बाद में उसको बचाने की कोशिश की। जब उसको घर लेकर आए उसके बाद वो उसको बचा ना सके और वो ज़्यादा खून बह जाने की वजह से उसकी जान जो है वो चली जाती है। बाप बेटे ने वाक़े के बाद थाने पहुंचकर अपनी गिरफ्तारी जो है खुद दे दी। लड़की के वालिद जो है डॉक्टर रफ़ीक शेख, उन्होंने पुलिस को ये बयान दिया कि मैं 19 ग्रेड का अफसर हूँ, कतर हॉस्पिटल में तैनात हूँ। मैंने अपनी बेटी से पूछा कि ये लड़का कौन है। अभी ये मैं आपको इब्तदाई इतलात, क्योंकि स्टोरी बड़ी और मुख्तलिफ निकल कर सामने आ रही है क्योंकि कुछ उनके घर के अंदर से कुछ बातें लीक आउट हुई हैं, वो भी आपके साथ शेयर करूँगी। सिर्फ और सिर्फ मकसद ये है कि आप लोग सीखें इससे, आप लोग जानिए कि घरों के अंदर क्या हो रहा होता है। वो कहते हैं कि जी मैं 19 ग्रेड का अफसर हूँ, कतर हॉस्पिटल में मैं तैनात हूँ। मैंने अपनी बेटी से पूछा कि ये लड़का कौन है, जिस पर उसने मुझे कोई तसल्ली बख्श जवाब ना दिया। उसके बाद वो कहते हैं कि इसी दौरान हसन से तकरार हो गई और मैंने तैश में आकर फायरिंग कर दी। वालिद ने बताया कि मेरी बेटी अक्सर और बेशतर रात को उठकर बाहर चली जाती थी, जिस पर मुझे शक हुआ। अब ये ज़रा गौर कीजिएगा, वो कहते हैं मुझे शक हुआ और इस बिना पर मैं जुम्मे की सुबह मोटरसाइकिल पर निकल कर उसका इंतज़ार करने लगा। जैसे ही वीगो जीप गली में दाखिल हुई, मैंने अपनी बेटी और उसके दोस्त को रंगे हाथों पकड़ लिया। पुलिस के मुताबिक मुलजिम और उसके बेटे से 2 9mm पिस्तौल बरामद हुए, जिसके लाइसेंस की तस्दीक की जा रही है। मकतूल जो है गुलशन इकबाल का रिहायशी और तालिब इल्म था। और आपको बताऊं कि जब उसका शनाख्ती कार्ड देखा गया तो मालूम हुआ कि आज के दिन ही उस लड़के की सालगिरह भी थी, यानी कि आज जो उसका जन्मदिन था वही उसकी मौत का दिन भी ठहरा। अच्छा, अब ये तमाम इत्तलात तो आई, लेकिन उसके बाद हमने जब इसको मज़ीद इन्वेस्टिगेट किया तो फिर चीज़ें जो है थोड़ी सी मुख्तलिफ निकली हैं। इसमें जो मुख्तलिफ चीज़ें हैं वो मैं आपको बताने से पहले थोड़ी सी इनके घर की कहानी बताना चाहती हूँ कि हुआ क्या बेसिकली इनके घर में। ये लड़की जो है, इनकी बेटी 17 साल बच्ची जो है, आप समझ सकते हैं कि इतनी समझदार भी नहीं होती। और आजकल के ज़माने में, किसी ज़माने में 15-16 साल की उम्र में शादियाँ भी हो जाती थी, 17 साल की उम्र में गोद में लोग बच्चे भी लिए होते थे। और लड़कियाँ जो है वो बड़ी समझदार भी होती थी, क्योंकि वालिदैन जो है उन बच्चियों को बहुत जल्दी अमूर ख़ानादारी, घरदारी, ये चीज़ें सिखा देते थे। लेकिन अब की बच्चियां जो है उनकी परवरिश जो है ये मोबाइल कर रहा है, ये इंटरनेट कर रहा है। और ये बच्चियां जो हैं ये इस माहौल में परवान चढ़ी हैं कि इनके सामने रोमांस और ये चीज़ें जो हैं ये बड़ी मैटर करती हैं और इसके आगे इनको कुछ दिखाई नहीं देता, ना माँ बाप की इज़्ज़त, ना इसके कॉन्सिक्वेंसेस जो वो स्टेप्स लेती हैं। अब हुआ कुछ इस तरह से कि इन डॉक्टर साहब की अपनी वाइफ से अलहदगी हो चुकी है, खुला ले चुकी है इनकी वाइफ, और ये बच्चियों के साथ रहते थे, इनका बेटा भी साथ रहता है। अब जो इब्तदाई मालूमात हमारे पास है उनके मुताबिक गालबन ये जो बेटा है उसकी तू मैं हुई थी, और जो गोलियां बरामद हुई हैं, जो गोलियों का खौल बरामद हुआ है, उससे पता लग रहा है कि इनमें से एक पिस्तौल जो है वो इस लड़के हसन का था, यानी कि वो लड़का जो कि लड़की को लेकर वीवो डाले में यहाँ घर के बाहर पहुँचता है। अब इसमें ये बात भी हो सकती है कि गालबन बेटे ने ये गोलियां मारी हों, लड़ाई झगड़ा हुआ हो, बहन को भी गोली लग गई, साथ में उस लड़के को तो मारी होगी, उस लड़के ने भी शायद, क्योंकि 7-8 गोलियों के खौल मिले
اور اس پستول کی اتنی کیپیسٹی نہیں تھی 7-8 گولیوں کی. تو یہاں پر یہ کہا جا رہا ہے کہ 2 پستولوں کی گولیاں ہیں. نمبر 2 یہ کہ ایک پستول جو ہے لڑکے حسن کا ہے. نمبر 3 یہ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ یہ قتل جو ہے یہ حسن کا قتل جو ہے اس بھائی کے ہاتھوں ہوا ہے اور باپ نے اپنے سر الزام لینے کی کوشش کی ہے. جب پولیس کے پاس پہنچے تو دونوں نے گرفتاری دی لیکن باپ کا اصرار یہ تھا کہ یہ قتل میں نے کیا ہے. اب جو چیزیں سامنے آئی ہیں نئی جو لیٹسٹ ڈیولپمنٹ ہے اس کے مطابق جو شناخت لڑکی کی ہوئی ہے اس کا نام ہے احسن وقار. احسن وقار اور اس کی عمر ہے 20 سال. اور جو لڑکے کا شناختی کارڈ ہے اس کے مطابق احسن کی آج سالگرہ تھی. پولیس کا یہ دعویٰ ہے کہ جمعے کی صبح احسن اور ان کے ساتھ قتل ہونے والی لڑکی جو ہے گاڑی میں موجود تھے. ہوتا کچھ اس طرح سے ہے، گھر کے اندر کی جو کہانی ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ ان کے والد کو اپنی بیٹی کے اوپر شک تھا. صبح کے وقت فجر کے ٹائم جب وہ اٹھے اپنی بیٹیوں کے کمرے گئے، دروازہ کھٹکھٹایا تو چھوٹی بیٹی نے دروازہ کھولا. جب سوال کیا تو بیٹی نے کچھ غیر واضح جواب دیا. اس کے غیر واضح جواب یا پھر غالباً اس نے بتا دیا گھبرا کر ڈر کر جو بھی، والد جو ہے اپنے گھر سے نکلے اور موٹر بائک پر نکلے اور گلی کے کونے میں جا کر کھڑے ہو گئے. یہاں سے آگے کی کہانی جو والد صاحب بتاتے ہیں وہ کچھ اس طرح سے کہ میں وہاں پر کھڑا ہوا، میں نے ان دونوں کو دیکھا، مجھے غصہ آیا، غیرت کے نام پر قتل کر دیا. لیکن ہوا کچھ اس طرح سے ہے جو بات کی چیزیں ظاہر سی بات ہے ایک بیان کے بعد دوسرا بیان ہوتا ہے اور کچھ چیزیں اور کھل کر سامنے آتی ہیں. تو سہیل فیض بتاتے ہیں کہ لڑکی کے والد نے پولیس کو یہ بتایا کہ جمعے کی صبح اٹھنے کے بعد جب انہوں نے اپنی دونوں بچیوں کے کمرے میں جا کر دیکھا تو ان کی 17 سالہ بیٹی کمرے میں موجود نہیں تھی. انہوں نے دوسری بیٹی سے پوچھا تو اس نے پہلے تو کچھ نہیں بتایا لیکن اس کے بعد اس کی باتوں سے واضح ہو گیا کہ جو مجھے شک تھا وہ درست ہے. پولیس کے مطابق جب والد نے گھر کے باہر جا کر دیکھا تو ان کی بیٹی وہاں پر ایک نوجوان احسن کے ساتھ گاڑی میں بیٹھی ہوئی تھی. اچھا، پہلے یہ ٹائم صبح 6 بجے کا بتایا جا رہا ہے لیکن بعد میں کنفرم ہوتا ہے کہ کوئی صبح 9 بجے کا وقت تھا. ملزم نے پولیس کو اپنے ابتدائی بیان میں یہ بتایا کہ دیکھ کر وہ واپس گھر کے اندر آئے جہاں پستول لائے اور فائر کیے. یہاں پر کچھ ڈاؤٹس پائے جاتے ہیں کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ وہ نہیں تھے جنہوں نے قتل کیا بلکہ شاید ان کے بیٹے نے یہ سب کارروائی کی ہے. پولیس کے مطابق ملزم نے 9 گولیاں 7 نہیں 9 گولیاں چلائیں جس کے نتیجے میں ان کی اپنی 17 سالہ بیٹی اور احسن موقع پر ہی ہلاک ہو گئے. لیکن اس میں بھی یہی بات ہے کہ بچی جو ہے وہ زخمی ہوئی تھی، اس کو گھر لے کر آئے لیکن وہ جاں بحق نہ ہو سکی. پولیس کا یہ کہنا ہے کہ ملزم کراچی کے ایک سرکاری اسپتال میں گزشتہ 12 سال سے ڈاکٹر ہیں. ہلاک ہونے والی لڑکی کی والدہ نے اپنے شوہر سے 12 سال قبل کھلا لے لی تھی. یعنی کہ اگر بچی ابھی 17 سال کی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب وہ تقریباً 5 سال کی تھی تو والدہ جو ہے بچیوں کو چھوڑ کر الگ ہو چکی تھی. ہلاک ہونے والی لڑکے احسن کے بارے میں پولیس نے بتایا کہ وہ گلشن اقبال کا رہائشی تھا اور اس کے والد کی گاڑیوں کا شو روم ہے. اور پولیس کا یہ کہنا ہے کہ ورثاء نے واقعے کا مقدمہ درج نہیں کرایا، تاہم ملزم کے اعتراف جرم کے بعد انہیں اور ان کے بیٹے کو حراست میں لے لیا گیا ہے. یعنی کہ لڑکے کے ابھی والدین کی طرف سے کوئی بھی اقدام نہیں اٹھایا گیا. یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ سامنے آئی، میں نے کہا میں آپ کے ساتھ سٹوری یہ شیئر کروں. اپنے بچوں پر نظر رکھیے، اپنے جذبات پر قابو رکھیے. اس غلطی کا میں ہرگز نہیں سمجھتی کہ یہ انجام ہونا چاہیے تھا، لیکن بچیوں کو بھی بتانے کی ضرورت ہے، سمجھانے کی ضرورت ہے. راتوں کو گھروں سے غائب ہو جانے والی بچیاں جو ہیں وہ کوئی اچھا پریسیڈنٹ نہیں سیٹ کر رہی ہوتی، آگے ان کی زندگیاں خود ہی خراب ہوتی ہیں. یہ جو راتوں کو لڑکیوں کو باہر لے کر جاتے ہیں تو میرا ایک چھوٹا سا پیغام یاد رکھیے گا. جنہوں نے آپ کی عزت کا خیال رکھنا ہوتا ہے وہ آپ کی ہر طرح سے عزت کا خیال رکھتے ہیں. وہ آپ کو اس طرح سے باہر نہیں لے کے جائیں گے کہ زمانے والے آپ پر انگلیاں اٹھائیں. جنہوں نے آپ سے شادیاں کرنی ہیں، جنہوں نے آپ کو اپنے گھر کی زینت بنانا ہے، وہ چاہتے ہیں کہ ان کے گھر میں کوئی اچھی لڑکی آئے، ایسی نہیں جو راتوں کو دیواریں پھاندنے والی ہو، پھلاننے والی ہو. وہ جو راتوں کو لوگوں کے ساتھ غائب ہو جانے والی ہو، ایسی لڑکی کی کوئی عزت نہیں ہوتی. یہ میری بات یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ سب کے بچوں کو اپنے زمان میں رکھے، اپنے بچوں پر نظر رکھیے، ان کی تربیت درست کرنے کی کوشش کیجیے. اور اگر کوئی غلطی ہو جائے تو اس کو سنوارنے کا یا سدھارنے کا میں نہیں سمجھتی کہ یہ صحیح طریقہ ہے. ضرور کامنٹ کیجیے گا آپ کیا سمجھتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اس سٹوری میں جو بھی مزید ڈیولپمنٹ ہوں گے آپ کو بتاؤں گی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.